मरियम नवाज सीएम साहबा का शुक्र अदा करते हैं पूरी कम्युनिटी। तो उन लोगों ने हमें इज्जत दी है, तो इंशाल्लाह हम ये काम करके अपने पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। नाच गाना करते हैं वो हमारे लिए एक बहुत सारी टफ लाइफ है जो हमें अच्छी नहीं लगती। हम पैसा तो कमाते हैं लेकिन वो हमें हलाल का नहीं लगता और हमें वो कोई फ़ायदा भी नहीं देता और देर तक नहीं चलता, जिससे हम बहुत शर्मिंदगी महसूस करते हैं। इशारों पे भी गुजरते हुए गाड़ी में से भी मैं देखती थी कि बाकी नीडी बच्चों के लिए तो हम बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन इनके लिए ज़रूर कुछ ना कुछ होना चाहिए। और इंशाल्लाह जो है हमारी कोशिश है कि 6 मंथ में इनको इस काबिल कर दें कि ये अपने पाँव पे खड़े हो जाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ अलर्ट में खुश आमदीद। नाज़रीन, आप मेरे पीछे एक इंस्टीट्यूट देख रहे हैं, ये वो इंस्टीट्यूट है उस कम्युनिटी के अंदर, इसके अंदर जो है उस कम्युनिटी का खास ख्याल रखा जाता है जिसको सबसे ज़्यादा निगलेक्ट किया जाता है। जी हाँ, मैं बिल्कुल बात कर रहा हूँ ख्वाजा सराओं की कम्युनिटी की। अक्सर देखा जाता है कि हम अपने गली मोहल्ले या जहाँ पर भी होते हैं उनको हम नफरत की निगाह से देखते हैं, उनको हम निगलेक्ट करते हैं, हम उसको हकारत की निगाह से देखते हैं। लेकिन इस इंस्टीट्यूट के अंदर उनको एक बहुत ही आला और बहुत ही अच्छा जो है माहौल प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पर उनको कुकिंग स्किल्स दी जाती हैं, क्योंकि ज़ाहिर है अब ख्वाजा सरा जो है ख्वाजा सरा, उसके लिए आसान ये है कि वो या तो कुकिंग सीख ले या सिलाई कढ़ाई सीख ले या वो कुछ इस तरह का कोई भी हुनर सीख ले, क्योंकि अब जब वो 20 या 30 साल का हो चुका है तो उसके लिए पढ़ाई मुश्किल है। तो उनको ऐसा हुनर सिखाया जाता है। हुनर के बाद जो है मुख्तलिफ ममालिक के वीज़े देकर और फिर जॉब्स देकर जो है या मुल्क के अंदर या बैरून मुल्क उनको भेजा जाता है। तो आज हम चलते हैं और जानने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि कुकिंग का कैसा माहौल उनको दिया जा रहा है और वो यहाँ पर आकर कैसा महसूस करते हैं। आए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ये बताएं आप पहले क्या काम किया करते थे? आपको तो पता है मैं एक एक्टिविस्ट हूँ, मैं ट्रांसजेंडर के लिए काम करती हूँ, हमेशा अपने ट्रांसजेंडर के लिए सपोर्ट का काम करती हूँ। जी। तो मिस नादिया मेरे पास आई हैं, तकरीबन 3 माह आती रही है कि आप आएँ, आपको हम एक प्रोजेक्ट देते हैं, आप उस प्रोजेक्ट पे ऊपर काम करें। फिर मैं यहाँ आई हूँ, मैंने विज़िट किया है, मैं अपने 1-2 स्टूडेंट लेके आई हूँ, उन्होंने मेरा हौसला अफजाई की है। ये मेरे साथ आहिस्ता आहिस्ता स्टूडेंट आते गए। हमारे स्टूडेंट की क्लास है या जो हमारा प्रोजेक्ट है वो है 6 माह का सिर्फ और 25 लोगों का है। हमारे पास डेटा हो गया 45 लोगों का। अच्छा, 45 लोग चाह रहे हैं कि हम यहाँ पे काम करें। हाँ, करना चाह रहे हैं, लेकिन 25 कर रहे हैं, दूसरों के फार्म रखे हुए हैं। हम चाह रहे हैं कि हमें इसी स्कूल में और एक प्रोजेक्ट 25 लोगों का दिया जाए, जिसमें मेकअप का और सिलाई का और डिज़ाइनिंग कोर्स का जैसे एक और हो रहे। तो ये इनके बहुत अच्छे दिमाग हैं, ये बहुत अच्छा सुकून से काम करते हैं, इजी काम करते हैं, बहुत जल्द सीखेंगे। तो सीख के ये बाहर जाएंगे, अपने पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। हम सबसे पहले तो मरियम नवाज सीएम साहबा का शुक्र अदा करते हैं पूरी कम्युनिटी। हाँ जी, मैं शबनम चौधरी पूरी कम्युनिटी की तरफ से उनका शुक्र अदा करती हूँ। तो उन लोगों ने हमें इज्जत दी है, तो इंशाल्लाह हम ये काम करके अपने पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। ऑफ कंट्री जाएंगे, अपने काम करेंगे जी। अगर ऑफ कंट्री नहीं जा सकते तो हम यहाँ अपना बिजनेस करेंगे, अपना काम करेंगे। मैं नेहा मलिक मेरा नाम है और मैं कुकिंग की यहाँ पे उनको क्लास देती हूँ। अच्छा। सर जो मुझे सिखाते हैं उसके आगे मैं इनको गाइड करती हूँ। अच्छा, तो आप यहाँ पर टीचर हैं। यस। तो इससे पहले आप क्या क्या करते थे? जैसे हम बेकिंग करते हैं और हम किसी गैदरिंग में हम जाके नाच गाना करते हैं, वो हमारे लिए एक बहुत सारी टफ लाइफ है जो हमें अच्छी नहीं लगती। हम पैसा तो कमाते हैं लेकिन वो हमें हलाल का नहीं लगता और हमें वो कोई फ़ायदा भी नहीं देता और देर तक नहीं चलता, जिससे हम बहुत शर्मिंदगी महसूस करते हैं। अच्छा, तो अब यहाँ पर जो एनवायरनमेंट है कैसा है, आपको बल्कि मनाया कैसे गया कि वो लाइफ छोड़कर आप इसमें आए? और हमें मनाने का यही है कि हम कोशिश करते हैं कि हमें भी जॉब मिले। अभी हमें मिली है, हम ये मौका हाथ से नहीं जाने देंगे। हम ये कुछ सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे और पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। तो क्या क्या आप तक सिखा चुके हैं, बल्कि आज क्या बनाया है? आज हमने बनाई है ग्रीन कढ़ाई और उसके किस्म से 2 किस्म की हमने दाल बनाई है और पाकिस्तानी हाफ फ्राई अंडा बनाया है और आउट ऑफ कंट्री चाइनीज़ हमने अंडा बनाया है और उसके बाद मुख्तलिफ हमने सलाद के तैयार किया है और तरीके भी साथ बताए। वाइट कढ़ाई बनाई है। नहीं, ग्रीन कढ़ाई, सॉरी, ये ग्रीन कढ़ाई बनाई है, ठीक है। और उसके अलावा हम मुख्तलिफ सलाद काटने के सलीका भी उनको सिखा रहे हैं, किचन के रूल बता रहे हैं। पहले हमें क्लास में पढ़ाया जाता है, फिर उसके बाद हमें किचन में लेके आए जाते हैं और हमें सिखाते हैं बहुत सारे तौर तरीके। तो हमारी एक ही रिक्वेस्ट है, मरियम सीएम साहबा आए, जैसे हमारे लिए काम किया है, हमारे लिए एक प्रोजेक्ट बनाया है, यहाँ आए, हमारे हाथ का खाना टेस्ट करें, हमारी हौसला अफजाई हो।
جی بالکل ناظرین، مس نادیہ شہزاد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں، جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ کتنا چیلنجنگ تھا، کتنا مشکل تھا. السلام علیکم. جی السلام علیکم، کیسے ہیں دلو؟ الحمدللہ. سب سے پہلے تو ہم آپ کو ظاہر ہے مبارکباد بھی دیتے ہیں، اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. ماشاءاللہ بڑا اچھا ایک سٹیپ لیا آپ نے. تو کیا کیا مشکلات آئیں اسٹارٹنگ میں، کیسے ان کو آپ نے بنایا؟ مشکلات تو آپ کو پتہ ہے ہر کام کو شروع کرنے کے لیے جو ہے وہ درپیش ہوتی ہیں، لیکن اللہ کا بڑا شکر ہے کہ ہم نے جو سوچا تھا جس طرح سے کہ ان کے گرو کو ٹارگٹ کریں گے، تو وہ گرو کی ایک کمیونٹی ہوتی ہے، وہ کمیونٹی کے ساتھ مل کے تو انہوں نے ہمارے ساتھ آ کے یہاں پہ یہ کام شروع کیا ہے. اور گرو کو ہی ہم نے ٹارگٹ کیا تھا، وہی اپنے چیلے یہاں پہ لے کے آئے تھے. 3-4 منتھس ہمیں لگا ان لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ یہ آپ کے لیے کتنا ہیلپ فل ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ ہماری 1 جنوری سے یہ کلاس سٹارٹ ہوئی ہے، اور ماشاءاللہ یہ ویری فرسٹ ڈے جو ہے یہ آن ٹائم تھے سب. ماشاءاللہ. اچھا ویسے دیکھا جائے تو اگر یہ کسی محلے میں، کسی علاقے میں رہائش پذیر ہوتے ہیں تو وہاں کے لوگ بھی کہتے ہیں کہ یہ لوگ کیسے لوگ ہیں، شور شرابہ کرتے ہیں، ماحول خراب کرتے ہیں. تو جب یہ آپ کے انسٹیٹیوٹ میں آئے تو اور بھی زیادہ جہاں پر کورسز ہو رہے ہیں، تو کسی نے کچھ نیگیٹو کمنٹ کیا یا سب نے پازیٹیو؟ نہیں، بہت اچھی بات ہے کہ جس طرح سے ہم سوچ رہے تھے کہ ہم کس طرح سے ان کو ٹیکل کریں گے، ایسا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے. اور بہت اچھے طریقے سے اور پیشنیٹ یہ ہو کے اپنا کام جو ہے وہ یہاں پہ سیکھ رہے ہیں. اور انشاءاللہ جو ہے ہماری کوشش ہے کہ 6 منتھ میں ان کو اس قابل کر دیں کہ یہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں. اچھا کچھ ایسے بھی ٹرانسجنڈر تھے جو بتا رہے تھے کہ جن کو اپنے سنگل ٹارگٹ کیا ہے. وہ ایک کہہ رہی تھی کہ وہ کوئی شاید آپ کے علاقے میں کسی فنکشن میں گئی تھی، وہاں پہ آپ نے ٹارگٹ کیا تھا. تو وہ کیسا مشکل تھا ان کو ظاہر ان کا ذہن بنانا؟ بالکل اسی طرح ہے. جب یہ انیشیٹو مریم نواز نے لیا تھا اور پنجاب اسکلز ڈیولپمنٹ فنڈ اس کو فنڈ کرنے لگا تھا، تو ہم اشاروں پہ بھی گزرتے ہوئے گاڑی میں سے بھی میں دیکھتی تھی کہ باقی نیڈی بچوں کے لیے تو ہم بہت کچھ کر رہے ہیں، لیکن ان کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے. تو وہ شکر ہے کہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے انہوں نے یہ موقع دیا مجھے کہ مریم نواز نے کہ ہم اس کو جو ہے اچھے طریقے سے محنت کر کے ان کو یہاں پہ لائیں، اور تاکہ یہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں. انشاءاللہ کوئی پیغام دیں گی آپ لاسٹ میں؟ بالکل دوں گی. جن بچوں تک یہ اویئرنیس ابھی ٹرانسجینڈر اور ایسے خواجہ سراج جن تک نہیں پہنچی، وہ اس ویڈیو کے تھرو یا ویسے بھی ان کو پتہ چلے. تو یہاں پہ بالکل فری کورس ہو رہا ہے، اور وہ آئیں آ کے اور یہاں پہ کام سیکھیں تاکہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں. فرسٹ آف آل تو ٹیکل کرنا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ تھا ان کو اسٹارٹنگ کے اوپر جب کلاسز اسٹارٹ ہوئے تھے، کیونکہ ان کی اپنی ایک کہہ لیں کہ شروع سے ایک عادت بن جاتی ہے، ایک جس طرح کہ ماحول کے اندر رہتے ہوئے. تو یہ اپنے ماحول کے مطابق ہی اس چیز کو سمجھ رہے تھے کہ ہمیں یہ چیزیں اس طرح چیزیں پرووائڈ کی جائیں گی، لیکن اس چیز کو سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. دوسری چیز جو میں نے ایک چیز جو فائنڈ آؤٹ کی کہ ان لوگوں کو پیار یا بڑی رسپیکٹ یا اخلاص سے بات کرو، یہ بہت اچھا آپ سے گائڈ کریں گے. اور میں خود بھی یہ بات پہلے بھی کر چکا ہوں کہ جو نارمل اسٹوڈنٹ ہمارے پاس آتے ہیں اس سے زیادہ رسپیکٹ پرووائڈ کرتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دیم. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں کہ ان کے ساتھ جو ہے مشکلات جو آ رہی ہیں وہ یہی آتی ہیں کہ اوبیسلی یہ لوگ اپنا جو ہے ان کا ایک پراپر وہ نظام نہیں ہے کھانے پینے کا، یا اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ارننگ کا کوئی اس طرح کا نہیں ہے. فری فنڈیڈ تو کورس ہے، اس کے علاوہ ان کو اسٹیبلٹی جو پرووائڈ کی جا رہی ہے، اس کے علاوہ بھی یہ پھر ان کی جو تھنکنگ ہے نا ادھر بیٹھے ہوئے بھی یہی ہوتے ہیں کہ ہم نے جا کے ارننگ کرنی ہے سم ہاؤ. تو اس چیز کو ٹیکل کرنا اور ان کو اس چیز کے اوپر پکا رکھنا کہ یار آپ اسکل سیکھو گے اور آپ کو ایک باعزت روزگار جو ہے پرووائڈ کیا جائے گا، اس چیز کو لے کے جو ہے فرسٹ 2 ویک جو ہے پرابلمس آئی ہیں، لیکن اس کے بعد فردر اس چیز کے اوپر یہ کیریئر ہو چکے ہوئے. چلیں جی، آپ کا بہت بہت شکریہ. جی ناظرین، میں امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا آج کا پرائم پسند آیا ہوگا. اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.